औज़ुबिल्लाहिस्समीउल अलीम मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला अहलिहा। अम्मा बादु। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मरजल बहरैनि यल्तक़ियान बैनहुमा बरज़ख़ुन ला यबग़ियान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान युख़्रजु मिनहुमल लुअ्लुअु वल मरजान फबिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। सिपगियों से तमाम नाज़रीन व सामीन ख़िदमल्ला विलादत बासआदत इमाम हसन मुज्तबा तमाम आलम इस्लाम, तमाम मोमिन व मोमिनात, मुज्तहिदीन इज़ाम बिलख़ास यूसुफ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ख़िदमल्ला हदिये तबरीक अर्ज़बत वानादरी मौजू को कराता विलादत इमाम हसनी मौजू इमाम पे शख्सियत सीरत बयान बेसना चाहे इंतहा चला थमी मैन लेकिन दी मुख्तसर प्रोग्राम पोइनो इंशाअल्लाह 5-6 मिनट यतीना यती क़ीमती औक़ात को वक़्त सिलसिफियों से नारे इंशाअल्लाह इस ज़हमत को तमाम में इमाम हसन हुसैनी वारिनो पैगम्बर अकरमी अहादीस ममुतपयोत कसल भी मसोस इन्नल हसन वल हुसैन सय्यदा शबाब अहलिल जन्नह कसल भी इन्नल हसन वल हुसैन इमामानी कामा व क़अद कसल भी हुसैन मिन्नी ज़रफ़ो हसन मिन्नी संग अहादीस कुनी ओम सोसद ले ज़ाइफियत इमाम पे जिंदगी बारी नु वाक़या चिंगिस अरज़ बेसनियती ज़हमत कुन तमाम बिन इमाम को कमसिनी वक़तिन सुनसे वक़तिन पैगम्बर अकरम सामुने चुनो बिगियोत इमाम सी इमाम सामुने खुरमा बाक्चियोस ओ मना इमाम सी दे खुरमो लस्तुनो बेंची खुरमा ची खवा गतास ता मन यंबो पैगम्बर अकरम सी चिका सल बियो पैगम्बर अकरम ला थों मन पैगम्बर अकरम सी कसल बियो लेगी बुचो सोहबत फूक दो जरे कसल बियो या ला पता मेरा की सदका मता अहले बेरिहा औलादे मता अहले बेरिहा हराम इन जरबयत पयपो दिहा पैगम्बर अकरम सी इमाम ला जो सकम सिनी शिरखाई जमानी नु तिहा शरिया पाबंद ब्यायत पर वो चीज की सिना खालिमत नाउज़ु बिल्लाह मताला जो ज़रबयान मत की पैगंबर भी आपको पतमत पा एक शिरखार बलबिश शिकला शरिया पाबंद ब्यायत तो नाउज़ु बिल्लाह मताला मुहमल अवस करार तामयत ममत क्योंकि जाज़मन कसल भी मसोसत फैलुल हकीम ला यहलु अनिल हिकमा जाज़मन हकीमी कासन लश्ची हिकमत खाली मत पयत पेट पिन चिक मिस्र से हा म्यूला तन माले पर शरीयत को चीन ज़रबयत को और अहले बैत ना अहले बेरी पैरोकार बिहकुल्ला की गया अहले बैत ज़रबना रे गया इमाम कुन कम सिनिंग संग शरीयत पाबंद पिन ज़रबयत को पैगंबर अकरम से म्यूला तन मो इन पा दो भरी इमाम हसन मुज्तबाला गस खुरमा अबजस पोइना जो सदका मतिन हरामिन यानी जुजर वस्तन मुइपा कि इमाम कुन कम सिनी संग शरीयत शुद्ध पयत पी शरीयत फहाम यत पयत पी शरीयत एम्यून तक थोन चुक पयत पी सलाहियत संग इमामी युजर वस्तन मुइपा दो भरे पैगंबर अकरम से इमाम फाकोला गस और म्यून तक थोन चुक शरीयत चीन ज़रबयत को शरीयत दे मसनवी तरफ ला महजूल बस यानी सूरत निसिना खाली में सुख पहला सूरत को तो हम बिल्कुल जायज़ में कि पैगंबर चीज ना मुहमल अब उस चीज से सरजद वाय को नामुमकिनात पुलिस ने इन एच को चीन ज़रबना रे पैगंबर अकरम को सी नाम सांदरस मिनारे इमाम हसन सब्ज कबा
خوري ببي فامين شخص نابد با امام علي نانو شاقو با دولنا امام حسن سبز قبا نانو شخص زیزیلا ده گاما پیغمبر اکرم سی چی درس کسل بیوزن نا گاما خوری زیزی پیا پولا تم چوگا پا پیغمبر اکرمی درس کن کم سینی دوری ہے جو چوگو سو سے بین بلبسی وقت پولا واقع نیستون سو میرے سے ہاں کہ فیصلہ چکا فیصلو چین پا خلیفہ ثانی زمانی نو قاتل چین مقتول چک کی قاتل پا ولاپنگ نو شبجن جیوت جولف چک سون سنیوت اور ایہا مقتول پا وی گو لاپنگ کھوریوت اور جو ہو بیالا کیوں فیصلہ بیالا کیوں یہ ہے اچھی دیئے پنزرے فیصلہ خلیفہ ثانی سی فیصلہ تام من یمو یا مجھ وارد سون سے دمی ہوئی سی زس کی کھو قاتل من قاتل پو گئی موحشون صحن کی اہا قاتل پو لاپن جوی زیود اور پھر جولا شاق چون سی زیود کھو پریشان سون نام سون پریشان سون نارے اللہ نے مشکل کشائی طرف لکو چوبین پا اللہ نے مشکل کشائی طرف لتاس تاثر دی واقعو امام اللہ یقون یمبو امام حسن سبز قبار اشارہ جس لیکی بچو یا غیزر بنارے جو فیصلہ تامیو تو پھر امام حقوسی کا سر نیوز کیا دن اس کا بریو زمیو تو دن اس کیا جازر بنا دیا مد جازر میں پہلوی کو ہاں در دیا مد کو صاحب واضح ہو جان کو قاتل میں ہو اصحاب امام برینا و رواقچی ربی با اللہ کل رفع حاجات سو سے باہر بھی بلپا یہ حالت کو سو سے پہنچ ہم لوگوں مجبور جازر کو خلاقی جو سیود اہمیو رب سے صفحہ سیود میں جولا چھاق زرین سیود یوم لکم مجبور اقرار دس بلپا اور این دولت جنوب پہ اقرار بھی ہوتا ہوں منا ظالم بلا قاتل بلا تو خوب میں کو شارگو سے سنا خو زیز کو قاتل من قاتل کو گئی ان منا دنو خطا ہم بری سنگ ایک نیسی میں سجا بری سنگ مزر بنا لے امام حسن رحموزی کانما احیان ناسا جمعات گا سوچیسی مندچ کی زندہ جنارے مندچ کی سوک بچت جنارے سن جو کسی پورا دنیا انسان بچت جسکن اللہ رکھتا ہے امام بیاقوزی قرآن تاویل کو پیجنس جیسے کسر بھی اس کا بری ہو تو لیکن مقتول قولا خزانینا حکومت خزانینا بیت المالنا پڑے غلام بن مفوغت امام بیاقوزی بچپنی دی فیصلوں کو سے نوابا حیران کو نماسی مرحبا کسر بھی بس آخر دعا پاک پروردگارا میالا سیرت امام حسنی بولے اور سیرت امام حسنی آخر میالا توفیق سے یا ارحم الراحمین